वालेकुम भाइयों और दोस्तों, बहुत दिनों के बाद आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। पिछले कुछ दिनों से एक बात जहन में घूम रही थी कि भाई हर जगह मुसलमानों को मार क्यों पड़ रही है। हर जगह पे, हिंदुस्तान के हर कोने में सिर्फ मुसलमानों को मार क्यों पड़ रही है। इसकी वजह क्या है, इसका कारण क्या है। बहुत गौर किया, हर जगह पे मुसलमान को मार पड़ती है, कोई आवाज़ नहीं उठाता है, उठाते हैं भूल जाते हैं। हो गया हवा गया, एक कहावत है, रात गई बात गई। अलवर में मारा, कश्मीर में मारा, यूपी में मारा, अभी हरियाणा में एक इमाम साहब को मारा। तो क्या मुसलमानों के पीछे जिसको मार पड़ती है उनके बचाव में कोई होता ही नहीं है क्या वहाँ पे। जैसे कि हरियाणा में इमाम साहब को लाफा मारा गया बजरंग दल के इंसानों द्वारा। उस वक्त काफ़ी मुसलमान मस्जिद में मौजूद थे और मैंने उस वीडियो को देखा ध्यान से। लेकिन कोई और शख्स, जब उनकी लड़ाई चल रही थी, गुफ्तगू चल रही थी, उस दौरान कोई भी शख्स इमाम साहब के साथ में खड़ा नहीं था और कुछ बोल नहीं रहा था। और इमाम साहब को लाफा मारने के बाद भी कोई ने ऐसी कोई बात नहीं करी जिससे ये साबित हो जाए कि हमें थोड़ा भी अफसोस है कि मुसलमानों को मार पड़ रही है और हमारे इमाम को मार पड़ रही है। इसकी वजह क्या है। हम सिर्फ तमाशा ही देखते रहेंगे। कोई मुसलमान को मारेगा या कोई भी हो, हिंदू हो कि कोई भी इंसान को बेवजह हम मारेगा तो हम सिर्फ तमाशा ही देखेंगे। यहाँ सिर्फ मुसलमानों का मुद्दा नहीं है, दलितों को भी मार पड़ रही है। यानी कोई भी किसी को भी बिना वजह मारेगा, गैर कानूनी तरीके से मारेगा और हम सिर्फ तमाशहीन बनकर खड़े रहेंगे। हमने कसम खा ली। अब मैं बात सिर्फ मुसलमानों की करता हूँ कि मुसलमानों के ये हालात क्यों है आज के वक्त में। तो एक हदीस मैंने, हमारे इरशाद भाई अंसारी फेसबुक पे उन्होंने एक हदीस शरीफ अपलोड की थी, बहुत ही बढ़िया हदीस थी। उस हदीस को पढ़ने के बाद मुझे यकीन हो गया कि हमारे हालात, हमारे आमाल और हमारी किरदार के वजह से ही है। उस हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सहाबा इकराम से खिताब होते हुए, कि मेरी कौम पे वो वक्त आने वाला है जिस तरह खाना खाने वाले दस्तरख्वान पे टूट पड़ते हैं, उसी तरह मेरी कौम पे भी लोग टूट पड़ेंगे और उनको निगलने के लिए मुतहिद हो जाएंगे। तो एक सहाबा इकराम ने पूछा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उस जमाने में हमारी तादाद इतनी कम हो जाएगी कि दूसरी कौमें हमें निगलने को मुतहिद हो जाएगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नहीं, उस वक्त हमारी तादाद इतनी होगी, अलबत्ता बहुत ही तादाद होगी, लेकिन हमारी हालात, हमारी कंडीशन, हमारी हैसियत ऐसी होगी जैसे सैलाब में बहने वाला एक तिनका जो बेवजन होता है। और मुसलमानों की हिम्मत पस्त हो जाएगी और दुश्मनों का खौफ उनके दिल में घर कर जाएगा। तो एक सहाबी ने पूछा कि इसकी वजह क्या है, इसका रीज़न क्या है, किस वजह से ऐसा होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया से मोहब्बत और मौत से डर। अब इस हदीस को जरा गौर से सुनिएगा और एक बार तवज्जो, ध्यान देने की तकलीफ उठाना। आज हमारे हालात देख लो, हमें दुनिया से कितनी मोहब्बत है। घर बार, बीवी बच्चे, मकान, गाड़ी, बंगला, घूमना, बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। और मौत तो ऐसा लगता है कि हम घर के बाहर निकलेंगे तो कोई हमें मार देगा। तो हमारा हालात ये, हम हक बोलेंगे तो हमें कोई मार देगा, हम किसी गलत के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे तो मार देगा, हम सच बोलेंगे तो कोई हमें मार देगा। ये सब मौत के डर की निशानी है। तो भैया, मौत से डरने वालों, घर से बाहर निकलना बंद कर दो। घर से बाहर निकलोगे एक्सीडेंट हो जाएगा, तुम सही जा रहे हो कोई और ठोक देगा। बहुत से कारण है कि मौत आ ही जाएगी। तो मौत से डरने वालों, अपने घरों में, अपने बिलों में घुसे रहो। और भैया मुसलमान, मैं अक्सर कहता हूँ
کہ مسلمان وہ شخص ہو ہی نہیں سکتا جو اللہ سے نہ ڈرے اور چند عہدے کار چند گنڈوں سے ڈر جائے، وہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا۔ تو بھائیو، ہمارے حالات پہ غور کرو کہ ہماری آج کنڈیشن کیا ہے اور کیوں ہے۔ جیسا کہ حدیث میں نے سنائی تھی، اس پہ ذرا غور کیجئے گا اور اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرو۔ ہر انسان بس تماشا ہی دیکھتا ہے، کوئی کسی کو آواز اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں، ایسا لگتا ہے۔ بس ہمارا بھیا کب تک ہمارا کرو گے؟ جب تم پہ ظلم ہوگا، جب کہاں جاؤ گے؟ جب کون آئے گا تمہارے ساتھ تمہارے لیے لڑنے کے لیے؟ اوروں کے لیے لڑو، اللہ تمہارے لیے بہتر ذریعہ بنائے گا، اور سچوں کا ساتھ دو۔ بھائیو، قوم بہت نازک وقت پہ ہے، ہمارے نہ پاس علم ہے، نہ عمل ہے، نہ کچھ ہے۔ کچھ تو ایسا کام کر کے جاؤ اللہ کے چاہنے والوں کہ اللہ اور رسول کے سامنے قیامت کے دن منہ دکھانے میں رسوائی محسوس نہ کرنی پڑے۔ ہم نماز نہیں پڑھتے، روزہ نہیں رکھتے، حج نہیں کرتے، تو کچھ تو ایسا کرو کہ جس سے آخرت بن جائے۔ ضروری نہیں ہے کہ نماز پڑھنے والا ہی جنت میں جائے گا، ضروری نہیں ہے کہ حج کرنے والا ہی جنت میں جائے گا، ضروری نہیں ہے کہ رمضان کے روزے رکھنے والا ہی جنت میں جائے گا۔ اللہ کی رحمت بھی صرف انتظار کر رہی ہے ہمیں بخشنے کے لیے۔ تو کوئی ایسا کام کرو، کوئی غریب کے لیے لڑو، کوئی مظلوم کے لیے لڑو، کوئی کے حق دلانے کے لیے لڑو۔ بہت سے ذریعے ہیں بھیا، میں نے اکثر دیکھا ہے لوگ نماز پڑھتے ہیں، صوفی بن کے گھومتے ہیں، ہماری مسجدوں کے امام کو ہی لے لو، لیکن کوئی حق بولنے میں ان میں بھی میں نے اکثر دیکھا ہے بہت کم مسجدوں کے امام ہیں جو حق بولنے میں بے ڈر، کسی کا خوف نہیں، کسی کا ڈر نہیں، جو حق ہے وہ حق ہے۔ اس طرح میں نے آج تک کسی بہت کم جگہ تقریر سنی ہے بولنے والے، میں اس کا انکار نہیں کرتا ہوں، ہمارے امام بھی ہے جو اس دنیا میں اس قوم کا جو حال ہے اس پہ نظر رکھتے ہیں، لیکن اکثر زیادہ تر مسجدوں میں کیا ہوتا ہے، جس مہینے چل رہا ہے اسی مہینے کی بات کی جاتی ہے۔ ہر سال وہ مہینہ ہر سال آتا ہے اور ہر سال وہی باتیں، وہی تقریر، وہی ریپیٹ ہوتا رہتا ہے، لیکن جو ورتمان میں جو چل رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ، قوم کے ساتھ جو ہو رہا ہے، اس کے بارے میں کوئی امام نہیں بولتا۔ کیوں؟ ڈر لگتا ہے کہیں آتنکوادی گھوشت نہ کر دے، بولنے میں بھی ڈر لگتا ہے۔ ہم نماز پڑھتے ہیں اور ہمیں ڈر لگتا ہے، ہمارا امام ہے اور ہمارے امام کو ڈر لگتا ہے کہ غلط کام سے روکے، لوگوں کو غلط کام کے لیے صلاح دے، اصلاح کرے، ان کی پیروی کرنے کی کوشش کرے، ان کو صحیح راہ دکھائے، بولے، تھوڑی لہجہ بدل کے بات کرے کہ تاکہ لوگ دھیان دے۔ نہیں، صرف اللہ، رسول، غریب نواز، گوشت پاک۔ کیا ہوگا اس سے؟ تم اس تقریروں سے کیا ہوگا؟ ایک سوال ہے میرے اماموں سے سوال کرتا ہوں کہ آپ غریب نواز کے بارے میں بولو گے، آج گوشت پاک کے بارے میں بولو گے، آپ اللہ رسول کے بارے میں بولو گے، ہر سال ہر وقت یہی سنتے ہیں، لیکن قوم کو جگانے کے لیے اور بہت کچھ ہے جس سے قوم کا دھیان آئے، قوم توجہ کرے۔ جو حال میں حالات ہیں مسلمانوں کے، جو کنڈیشن چل رہی ہے، حق نہیں بولنا، حلال حرام کی ہمیں تمیز نہیں ہے، بس کوئی تبلیغ کی بات کر رہا ہے، 40 دن چلے جاؤ، 3 دن چلے جاؤ، کوئی گوشت پاک کی بات کر رہا ہے۔ میں کسی ایک فرقے کے بارے میں نہیں بول رہا ہوں کہ ایک ہی فرقہ ہے گوشت پاک والا یا تبلیغ والا، میں ہر فرقے کی بات کرتا ہوں۔ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں اور مائک پہ جب قوم کی اصلاح کرنی ہوتی ہے تو انہیں بھی بہت سوچنا پڑتا ہے کہ کہیں ایسا الفاظ نہ نکل جائے کہ کوئی 30 مارکا کے خلاف غلط بات نہ نکل جائے تاکہ وہ میرے گھر آئے، میرے سے لڑے، یعنی ڈر لگتا ہے۔ ہمارے اماموں کی یہ حال ہے، میں نے اکثر دیکھا ہے، اور تمہیں بھی پتا ہوگا کہ کوئی حق بولنے کی کوشش نہیں کرتا۔ تو پھر ہم جیسوں کا تو بہت دور کی بات ہے، لیکن میں ہم جیسوں کی ہی بات کرتا ہوں کہ بھائیوں، ایک دوسروں کی مدد کرو۔ بہت خراب حال ہے، آج کسی اور کو تکلیف ہے، کل ہمیں بھی تکلیف ہوئے گی۔ میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ حق بولو اور کسی کی مدد کر کے دیکھو اکثر۔ اور مدد کرنا ایسا نہیں کہ کوئی لڑ رہا ہے تو اس کو بچا لو، کوئی بیمار ہے تو اس کو دوا کے پیسے دے دو، خون دے دو۔ بہت سارے ذریعوں سے انسان کی مدد ہوتی ہے۔ کوئی پریشان ہے، اس کی پریشانی دور کوئی رستے میں مصیبت میں، گاڑی خراب ہے، کوئی پرابلم میں ہے، کوئی کو لگ گیا ہے، تو ہر جگہ مدد کرنے کی کوشش کرے، اور مدد کرنے سے پہلے اس کی ذات اور اس کے دھرم کے بارے میں نہ پوچھے۔ صرف انسان ہونا کافی ہے کسی کی مدد کرنے کے لیے۔ تو بھائیوں، غور کرو
आज नहीं करोगे हमारी पीढ़ियां क्या तालीम लेगी। आज मैं बच्चे का बाप हूँ, मेरे को देखकर ही मेरे बच्चे कुछ सीखेंगे हमारा बाप कैसा है। लोग बच्चे देखेंगे कि मेरा बाप क्या करता है, क्या बोलता है, कैसे रहता है, क्या सोचता है, तो बच्चों पे उसका असर होगा। तो अपने किरदार को इतना अच्छा बनाओ कि हमारी जो आने वाली पीढ़ी है वो हमें देख के कुछ सबक सीखे। हम हर चीज पे हमें डर लगता है, तो हमारी आने वाली कौम क्या करेगी, आने वाले हमारी पीढ़ी क्या करेगी। जब हम ही नहीं लड़े तो वो क्या लड़ेंगे। जब वही देखते कि भैया कोई नेता के खिलाफ मत बोलो, जेल में डाल दोगे, कोई चोर के खिलाफ आवाज मत उठाओ, जेल में फंसा देगा, ये सब तो लगा रहेगा। लेकिन सिर्फ अल्लाह पे भरोसा करोगे तो कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। बोलने को बहुत कुछ है, काफी वक्त निकल जाता है, अक्सर मैं बोलता हूँ। तो भाइयों गौर करो, और सरकार किसी की भी हो, भाजपा हो या कांग्रेस हो, कोई हमारे लिए नहीं बैठा है। जो उनकी कौम के नहीं हो रहे वो हमारे क्या होंगे। आज देखो भक्तों का हाल कितना खराब है। जिन भक्तों ने वोट दे के सीएम पीएम बनाया था, उन भक्तों की हालत कितनी गंभीर है वो तुम्हें पता है, मुझे बोलने की जरूरत नहीं है। और कांग्रेस आ रही है, कांग्रेस आवे छे, कांग्रेस जाए छे, શું છે આ બાકા ભા કોંગ્રેસ વાળાઓ તો બહુ ભેજાવા મારી હે ફેસબુક પર। કોંગ્રેસ વાળાઓ તમે હતા ત્યારે તમે શું કર્યું, તો હવે આવો છો। તારે ખાડા રોડો પર પાણી નતો ભરાતો। મેં કેટલી વાર જોયું છે ફેસબુક વાળા હે ને ફોટો નાખે છે કે આ જો ડિજિટલ સિટી, તો શું તમારા કાર્યકાલમાં તમારા રાજમાં રોડો પર પાણી નતો ભરાતો। એટલે ભાઈ પેલા તમારા ગિરેવાનમાં ઝાંકી લો। કોંગ્રેસ વાળા બહુ ફેસબુક પર તમે લોકોએ મગજની માભેણ કરી છે, બહુ હેરાન કરી નાખ્યા છે તમે, ફલાણો ઢીકણો ઢીમકો। તો કોંગ્રેસના ભક્તોને એક નંબર વિનંતી છે કે તમારી પોલિટિક્સ તમારી પાસે રાખો, ફેસબુક પર બહુ મગજની માભેણ ના કરતા। ગુજરાતીમાં એટલા માટે સમજાવું છું કે આ વધારેતર ગુજરાતના ટાંપા ટૈયા છે, કોંગ્રેસના ટાંપાઓ સુધરી જાઓ। તમે કે સાચું ને તમે બીજા કે ખોટું, એટલે તમે તમારી ધોઈ લો, પછી ભાજપની કે આપની ને કે બધાની ધોવા જજો। તમારી વધારે ખૈડાયેલી છે કે તમારે વધારે ટાઈમ થઈ ગયો છે તમને રાજનીતિમાં, એટલે તમને બહુ સારું હવે વિપક્ષમાં છો એટલે તમે કંઈ એમ ના સમજતા કે તમે બધું કરશો એટલે તમે હવે ધ્યાન દીધું છે કે હવે પબ્લિકને શું જરૂરત છે। તો બહુ ટાંપાગીરી ના કરતા। કોંગ્રેસ વાળા પર બહુ દાંત છે, બહુ ગુસ્સો આવે છે આરા ઉપર। ભાજપ વાળા તો છે જ, એમને તો કંઈ બોલવાનું જરૂર નથી, પણ કોંગ્રેસ વાળા બહુ ભેજામાં મારે છે, આવે છે જાય છે। તો ભાઈ બકા તમે તમારા કાર્યકાલમાં શું કર્યું તો તમે જતા રહ્યા, તો હવે તમારે પાછા આવવું છે। આવું તો એવું થયું છે કે ભાઈ તલાક દઈ દીધું છે, હવે સુધરી લાગે છે સુધરી જશે તો હવે પાછા લગ્ન કરવાની ઈચ્છા છે એવું થાય તમને લાગે છે। તમારે આવું છે, બીજાએ નહીં લેવું તમને, તમે જ પાછા આવો છો કે ભાઈ અમે હવે સારી રીતે રહી ઘરમાં કામ કરીશું, રોટલા બનાવીશું, વાસણ માંજીશું, કપડાં ધોઈશું, એટલે હવે તમને એવું લાગે છે કે તમે જનતાનું બધું કામ કરશો। એટલે કોંગ્રેસ એક વાઇફ નથી જો બીજો ચાન્સ મળે ને આવશે પણ તો પણ નહીં સુધરવાની। આવું આ તો આવું થઈ ગયું કે ભાઈ ડાઈ સાસરાના જાય ને ગાંડીને શિખામણ આપે। સાસરામાં હતા તારે કર્યું નહીં, રાજ હતો તારે કંઈ કર્યું નહીં ને હવે બસ વાતો વઘારો ખાલી। તો બકા સુધરી જાઓ, કોંગ્રેસના ટાપાઓ તૈયાઓ। તમે બહુ ભેજાવા મારીને ફેસબુક પર બહુ મગજને માં ભેણ કરતા ના। ચાલો प्रणाम, अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।